मशरिक़ वस्ता में कशीदगी पर बड़ी बैठक। सदर आसिफ अली जरदारी की ज़ेर सदारत इजलास में सियासी अस्करी क़यादत शरीक होगी। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर फैसल राठौर और वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ऐवान सदर पहुँच गए। ज़राए के मुताबिक मुल्क में मौजूद पेट्रोलियम ज़खायर और तरसील का जायज़ा भी लिया जाएगा। मोटरसाइकिल और रिक्शा ड्राइवर्स को सब्सिडी बारे अहम फैसले मुतवक्के। मुश्किल की घड़ी में कमज़ोर तबके को अकेला नहीं छोड़ेंगे। कमज़ोर और मुतवस्सित तबके को मज़ीद रिलीफ देने के लिए कोशिश हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की अवामी रिलीफ के इक़दामात पर जायज़ा इजलास में गुफ्तगू। कहा, बजट के इक़दामात से हासिल रकम अवामी रिलीफ के लिए बरोए कार लाई जाएगी। तरक्याती बजट में कटौती और 60% सरकारी गाड़ियों को फिलफौर बंद किया। डिजिटल निज़ाम से रिलीफ के इक़दामात आम आदमी तक पहुँचाएंगे। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार आज बीजिंग जाएंगे। ज़राए के मुताबिक ईरान अमरीका तनाज़े के खात्मे के लिए पाकिस्तान के अमन इक़दाम और मुज़ाकरात पर बातचीत करेंगे। मुज़ाकरात से मुतालिक चीन को एतमाद मिलेंगे। ट्रंप ने पाकिस्तान में जारी मुज़ाकरात की तस्दीक कर दी है। ईरान से जल्द डील होने का इंदिया दे दिया। तैयारे में सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए सदर ट्रंप ने कहा, ईरान के साथ बराह रास्त और बिलवास्ता बातचीत कर रहे हैं। लगता है कि हम ईरान के साथ जल्द मुआहिदा कर लेंगे। सदर ट्रंप की मुज़ाकरात के साथ एक बार फिर खारिज जजीरे पर कब्जे की धमकी। आबनाए हुर्मुज़ से गुजरने वाले जहाज़ों की तादाद 20 हो गई। एक तरफ सिफारती कोशिशें, दूसरी तरफ ज़मीनी हमले की तैयारियां। अमरीकी अखबार वाशिंगटन पोस्ट के मुताबिक ज़मीनी कार्रवाई तवील हो सकती है। खारग जजीरे पर कब्जा और आबनाए हुर्मुज़ के साहली इलाकों पर हमले किए जाएंगे। अमरीका ने मज़ीद 2 बहरी जहाज़ मशरिक़ वस्ता भेज दिए। अमरीका बहरी बेड़ा 3500 अहलकारों को लेकर मशरिक़ वस्ता पहुँच गया। 82वीं एयरबोर्न डिवीजन के हज़ारों अहलकार भी तैनात करने का इम्कान। ज़मीनी हमला हुआ तो अमरीका को सख्त जवाब मिलेगा। ईरान की वार्निंग। स्पीकर मोहम्मद बाकिर कालिबाफ कहते हैं, मुज़ाकरात की बातें सिर्फ अवामी सतह तक महदूद हैं। अमरीका और इसराइल ने ईरानी शहरी आबादी को निशाने पर रख लिया। सूबे गिलान पर फ़ज़ाई हमला, 2 अफराद शहीद, 5 ज़ख्मी। मगरबी सूबे खोस्तान में पानी के बड़े ज़ख़ीरे को निशाना बना दिया। ईरान में शहादतों की तादाद 2076 हो गई, 216 बच्चे भी शामिल। एक तरफ मुज़ाकरात, दूसरी तरफ बमबारी। अमरीका और इसराइल ने ईरान पर हमलों की नई लहर का आगाज़ कर दिया। अमरीका और इसराइल का तब्रेज़ शहर में पेट्रोकेमिकल प्लांट पर भी हमले के बाद इस प्लांट को शदीद नुकसान पहुँचा। लबनान में इसराइली हमले में शहीद होने वाले 3 सहाफ़ी सपुर्दे खाक। लबनान में अब तक शहीद अफराद की तादाद 1189 हो गई। ईरान के जवाबी हमले अमरीका पर भारी पड़ने लगे। पासदारान इनकलाब का 24 घंटे में 500 अमरीकी फ़ौजी हलाक और ज़ख्मी करने का दावा। जनूब फारिस में अमरीकी F-16 भी तबाह। इसराइली शहर हीफा में स्ट्रेटेजिक इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर सेंटर पर बमबारी। बिन गोरियान एयरबेस पर ईंधन के ज़ख़ीरों पर भी हमला। इसराइली शहर बेरल सबा में सनती कॉम्प्लेक्स पर हमले के बाद आग भड़क उठी। इराक, नकब, तल अबीब, अरबेल पर भी हमले। अमरीकी 5th फ्लीट के हेडक्वार्टर्स पर ड्रोन और मिसाइल दाग दिए। ईरानी फ़ौज का दुश्मन का एक और ड्रोन मार गिराने का दावा। कुवैती फ़ौज के मुताबिक 24 घंटे में 14 बैलिस्टिक मिसाइल और 12 ड्रोन्स को रोका गया। फौजी अड्डे पर ईरान के ड्रोन हमले में 10 फौजी ज़ख्मी। ड्रोन हमले में एक निजी कंपनी के गोदामों को भी नुकसान पहुंचा। आलमी मंडी में तेल की कीमतों में खतरनाक हद तक इजाफा। ब्रेंट क्रूड $115 से तजावुज़ कर गया और वेस्ट टेक्सास में भी $102 फ़ी बैरल तक पहुंच गया। एक माह में ब्रेंट क्रूड की कीमत में 59% इजाफा। माहिरीन के मुताबिक आबनाए हुर्मुज़ की बंदिश तेल की कीमतों में इजाफे की बड़ी वजह है। जंग के फैलाव से तवानाई बहरान का खदशा शिद्दत इख्तियार कर चुका। बहीरा अहमर और बाबुल मंदब जैसे अहम तिजारती रास्ते भी खतरे की लपेट में आ गए।
آسٹریلوی حکومت کا اپنے شہریوں کے لیے بڑے ریلیف کا اعلان۔ عالمی منڈی میں خام تیل کی قیمتوں میں اضافے کے بعد آسٹریلوی وزیر اعظم اینتھونی البنیز نے 1 اپریل سے ایندھن پر ایکسائز ٹیکس میں 50% کمی کا اعلان کر دیا۔ وزیر اعظم کے مطابق ایندھن پر ایکسائز ٹیکس میں کمی 3 ماہ کے لیے نافذ رہے گی۔ تیل کی فی لیٹر قیمت میں 26 آسٹریلوی سینٹ کمی ہوگی۔ کاروباری مراکز رات 10 بجے بند کرنے کا فیصلہ واپس لیا جائے۔ انڈسٹری بند ہونے سے اربوں روپے کا نقصان ہوگا۔ معروف تاجر احسن تنویر کی FPCCI کے عہدیداروں کی ہمراہ پریس کانفرنس۔ کہا فیک نوٹیفیکیشن سے تاجر برادری شدید پریشان ہے۔ لاک ڈاؤن سے ملک کی معیشت کا پہیہ رک جائے گا۔ تاجر برادری بر وقت ٹیکس ادا کرتی ہے۔ بیوروکریسی اور جعلی نوٹیفیکیشن سے معیشت متاثر ہو رہی ہے۔ پاکستان جنگی حالات کے باوجود سفارتی محاذ پر کامیابیاں سمیٹ رہا ہے۔ یہ سرمایہ کاری کے لیے بہترین وقت ہے۔ نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار کل چین کا اہم دورہ کریں گے۔ چینی وزیر خارجہ وانگ یی کی دعوت پر طے پانے والے دورے میں 2 طرفہ تعلقات، خطے کی صورتحال اور عالمی امور زیر بحث آئیں گے۔ پاک چین آل ویدر اسٹریٹجک کوآپریٹو پارٹنرشپ مزید مضبوط بنانے کی توقع ہے۔ سفارتی سطح پر دورہ اہم پیش رفت قرار۔ معمولی فریکچر کے باوجود اسحاق ڈار کی روانگی تعلقات کی اہمیت کا آغاز ہے۔ طلباء کی موجیں ختم، پنجاب میں بدھ سے تعلیمی ادارے کھل جائیں گے۔ وزیر تعلیم رانا سکندر حیات کا 2 ٹوک اعلان۔ کہا اسکول، کالجز اور یونیورسٹیز میں آن لائن کلاسز نہیں ہوں گی۔ طلباء کو ہفتے میں 5 روز اسکول آنا ہوگا۔ ہائبرڈ یا آن لائن نظام نہیں چلے گا۔ سوشل میڈیا پر زیر گردش کسی بھی نوٹیفیکیشن کو جعلی قرار دے دیا جو ہفتے میں 4 دن کھولنے یا تدریسی سرگرمیوں کی مدت کے حوالے سے تھا۔ خوراک کے ضیاع میں کمی قومی ترجیح ہونی چاہیے، نہ کہ ذخیرہ کاری اور تقریبات میں خوراک کے ضیاع پر تشویش ہے۔ صدر آصف علی زرداری اور وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا عالمی یوم زیرو ویسٹ پر پیغام۔ صدر مملکت کا مستحقین تک اضافی خوراک پہنچانے پر زور۔ کہا خوراک کا ضیاع ماحولیاتی آلودگی اور موسمیاتی تبدیلی کا باعث ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے کہا کہ عوام پلاسٹک کا استعمال کر کے کچرے کے خاتمے میں کردار ادا کرے۔ ری سائیکلنگ اور پائیدار طرز استعمال سے ماحول کو صاف اور محفوظ بنایا جا سکتا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا زراعت کے شعبے کے لیے انقلابی قدم۔ بنجر اراضی کی بحالی کے لیے پروگرام شروع کرنے کا فیصلہ۔ 1 ارب 55 کروڑ سے زائد لاگت کا منصوبہ 3 سال میں مکمل ہوگا۔ منصوبے کے تحت صوبے بھر کی 35 لاکھ ایکڑ سے زائد غیر استعمال شدہ قابل کاشت زمین بحال کی جائے گی۔ ذرائع کے مطابق DG خان راولپنڈی، بہاولپور، فیصل آباد اور دیگر اضلاع میں وسیع رقبہ زیر استعمال لایا جائے گا۔ مسلم لیگ نون کی تنظیم سازی کا فیصلہ۔ حسن اقبال کی وفاقی حکومت میں مصروفیات کے باعث نیا جنرل سیکرٹری لانے پر غور۔ ذرائع کے مطابق پارٹی رہنماؤں کی جانب سے خواجہ سعد رفیق کو جنرل سیکرٹری بنانے کی پیشکش۔ خواجہ سعد رفیق نے عہدہ قبول کرنے سے انکار کر دیا۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ خواجہ سعد رفیق نے حلقے کی سیاست اور کاروباری مصروفیات کے باعث جنرل سیکرٹری کا عہدہ قبول کرنے سے انکار کیا ہے۔ پاکستان عالمی مالیاتی اداروں کے اعتماد کا مرکز بن چکا۔ ایشین ڈیولپمنٹ بینک کے نائب صدر کا اگلے ماہ دورہ پاکستان طے۔ عالمی سرمایہ کاری کے نئے دروازے کھلنے کی توقع۔ اسلام آباد اور لاہور میں وزیر اعظم، وزیر خزانہ سمیت دیگر اہم شخصیات سے ملاقاتیں کریں گے۔ معاشی اصلاحات اور سرمایہ کاری کے نئے مواقع پر بات چیت متوقع۔ ذرائع کے مطابق پارٹنرشپ اسٹریٹجک پر عملی پیش رفت کا بھی امکان۔ توانائی، انفراسٹرکچر اور نجی شعبے میں سرمایہ کاری کے فروغ کے لیے اہم فیصلے بھی کیے جائیں گے۔